अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाजरीन, आज इतवार का दिन है और हमारा संडे कमेंट बॉक्स 29वां एपिसोड है, जिसमें कई साथियों के हमारे सवालात मौजूद हैं। आज इंशाअल्लाह उन सारे सवालात के जवाबात आप तक पहुंचाने की कोशिश करेंगे। ध्यान से सुनकर समझ लें। चैनल को सब्सक्राइब ना किए हों तो ज़रूर कर लें। मोहम्मद मुनीर सुरसेनी, इनका सवाल है कि 5 वक्त की नमाज पढ़ कर बेटा माँ बाप के गुनाह की माफ़ी अल्लाह से मांगे तो अल्लाह माफ़ फरमाएगा या नहीं? बिलाशुबा अगर कोई बेटा है या कोई भी है अपने माँ बाप के लिए वो हर नमाज के बाद दुआ करता है तो उम्मीद है कि इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ ज़रूर ज़रूर उसकी दुआ कबूल होगी। हम लोग नमाज में अल्लाहुम्मा ग़फ़िरली वली वालिदैया ये जो पढ़ते हैं ना, इसका मतलब ही होता है कि अल्लाह मेरे वालिदैन की मग़फ़िरत फ़रमा। इसी तरह जो है दुआ नमाज के बाद हम मांगते हैं रब्बि जअलनी मुक़ीमस्सलाति व मिन ज़ुर्रिय्यति रब्बना व तक़ब्बल दुआ रब्बना ग़फ़िरली वली वालिदैया। यहाँ भी हम नमाज के बाद दुआ मांगते हैं कि अल्लाह हमारे वालिदैन की मग़फ़िरत फ़रमा। तो अगर कोई अपने वालिदैन के लिए दुआ करता है तो अच्छा तरीक़ा है और उम्मीद है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ज़रूर दुआ को कबूल फ़रमाएगा और बख्शिश व मग़फ़िरत फ़रमाएगा। मंज़र, इनका सवाल है कि क्या चचेरी खाला से निकाह हो सकता है? जी हाँ, बिल्कुल हो सकता है भाई। अपनी सगी खाला से निकाह करना जायज़ नहीं है और उसके अलावा रिश्ते में अगर कोई खाला लगे तो उसमें कोई हर्ज नहीं है, निकाह कर सकते हैं। मोहम्मद मिकाइल, इनका सवाल है कि हज़रत मैं हमेशा पाक व साफ़ नहीं रह पाता। जब पाखाना पेशाब को जाता हूँ तो ऐसा लगता है कि उसके बाद कतरा आता है, तो क्या करूँ? देखिए कि अगर आपको मालूम है कि मैं पाखाना पेशाब करने जाता हूँ तो उसके बाद कतरा आता है तो आप इस्तेबरा कर लें, यानी जो खिखार वगैरह मार लिया करें ताकि अगर नली में कोई कतरा हो तो वो निकल कर बाहर आ जाए। फिर भी अगर कतरे का अंदेशा रहता है तो अगर आपको मालूम है कि मुझे 20 मिनट या 30 मिनट तक कतरा आएगा इसके अंदर तो आप अपने जो है ना शर्मगाह की जगह पर आप क्या करें, शर्मगाह की जगह पर आप कोई कपड़ा वगैरह लगा लें ताकि अगर कोई पेशाब का कतरा निकले तो उसमें निकले, फिर उस कपड़े को आप फेंक दें। आपको गुस्ल करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और ना ही इस तरह करने से आपका कपड़ा नापाक होगा, क्योंकि जो कपड़ा आप शर्मगाह पर लगाए होंगे वो कपड़ा नापाक होगा, उसको निकाल कर फेंक दें। इसके अलावा हमने जो है कतरे के मुताल्लिक तकरीबन 4-5 वीडियोज़ आपके सामने रख दिए हैं, चैनल पर हमारे मौजूद हैं। आप वहां जाकर तफसील के साथ इसके हवाले से देखना चाहें तो देख सकते हैं। वारिस अली शेख, इनका सवाल है कि घर में गुलाब का पौधा लगाना कैसा है? जायज़ है, गुलाब का पौधा लगा सकते हैं। वसीम कुरैशी ये पूछते हैं कि क्या नमाज में वो सूरत पढ़ सकते हैं जिसमें सजदा आता हो, यानी जिसमें आयते सजदा होती हैं? फिर आगे लिखते हैं कि मुझे कुरान की 22 सूरत याद है। बहुत अच्छी बात है। कहते हैं कि मैं आपसे कई बार ये सवाल किया हूँ, जवाब नहीं मिला। अगर आपको इस सवाल का जवाब मालूम ना हो तो ये भी बता दें कि नहीं मालूम है। भाई सवाल का जवाब मालूम है, शायद आपका सवाल मैं देखा नहीं। जिस सूरत में आयत सजदा हो, यानी सजदे वाली आयत हो और कोई शख्स उसको नमाज में पढ़ना चाहता है तो बिलाशुबा पढ़ सकता है, कोई हर्ज नहीं है। लेकिन एक चीज़ ध्यान में रखें कि नमाज में अगर आप ऐसी सूरत पढ़ते हैं कि जहाँ पर आयत सजदा हो तो आयत सजदा आते ही आपको सजदे भी करना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि उसको छोड़कर चले जाएं आप। तो जो है आयत सजदा जब आ जाएगी पढ़ लेंगे आप तो आपको सजदा भी करना पड़ेगा। जीलानी अंबर, इनका सवाल है कि अगर दुआए मासूरा नहीं पढ़ी तो नमाज होगी या नहीं? भाई दुआए मासूरा पढ़ना ये वाजिब ज़रूरी नहीं है, जो है कि अगर आप नहीं पढ़ेंगे तो नमाज नहीं होगी। अत्तहियात यानी तशहुद पढ़ना वाजिब है, उसके बाद दुरूद शरीफ और दुआए मासूरा पढ़ना सुन्नत है। तो अगर दुआए मासूरा याद है तो बिलाशुबा उसको पढ़ना चाहिए और सवाब ज़्यादा मिलेगा, और अगर कोई नहीं पढ़ा है तो भी उसकी नमाज हो जाएगी। एक सवाल ये पूछा गया है कि 4 रकात सुन्नत नमाज में
चारों रकात में सूरत मिलानी है या नहीं। सुन्नत और नफल वित्र कि हर रकात में सूरह फातिहा के बाद सूरत मिलाना वाजिब है। सिर्फ फ़र्ज़ नमाज, फ़र्ज़ रकात ऐसी है कि जिसमें तीसरी और चौथी में सूरह फातिहा के बाद सूरत नहीं मिलाना है। बाकी सुन्नत नमाज हो या जो है सुन्नत मुक्कदा हो या गैर मुक्कदा, नफल नमाज हो 2 रकात वाली हो या 4 रकात वाली, इसी तरह वित्र जो 3 रकात वाली है, इन सब में हर रकात में आपको सूरह फातिहा के बाद सूरत मिलाना वाजिब है। अगर कोई शख्स सूरह फातिहा के बाद सूरत जानबूझकर नहीं मिलाता है तो उसकी नमाज मकरूह तहरीमी होगी, यानी उस नमाज को दोहराना उस पर ज़रूरी होगा। और अगर ऐसा हुआ कि भूल गया था और फिर बाद में याद आया तो आखिर में सजदे सहव कर ले, उसकी नमाज हो जाएगी। व्लॉग रैंडम, ये आईडी पर इनका सवाल ये था नाम, उन्होंने सवाल किया है कि क्या हम अपने बच्चे का नाम मोहम्मद हुसैन रख सकते हैं। जी बिलाशुबा मोहम्मद हुसैन अच्छा नाम है, प्यारा नाम है। अगर आप अपने बच्चे का नाम रखते हैं तो ये बिलाशुबा जायज़ है, और इसमें हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत इमाम हुसैन दोनों के नाम की निस्बत है, तो इंशाअल्लाह दोनों हज़रात से फैज़ भी मिलेगा। रशीद ख़ान, इनका सवाल है कि गुस्ल बैठकर करना चाहिए या खड़े होकर करना चाहिए। और सुना है कि औरतों को गुस्ल बैठकर करना चाहिए। देखिए, गुस्ल के लिए बैठना या ना बैठना ये कोई ज़रूरी चीज़ नहीं है। जो अच्छा तरीक़ा है वो ये है कि मर्दों को जो है ना खड़े होकर गुस्ल करना चाहिए, लेकिन मर्द के लिए तो कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं है, बैठकर करे या जो है खड़े होकर करे। औरतों के लिए पर्दे का बहुत ज़्यादा ख्यालात रहता है, क्योंकि हमारा जो मर्दों का होता है ना वो सिर्फ नाफ से लेकर घुटने तक का हिस्सा जो होता है ये सतर औरत है, और नाफ से ऊपर का हिस्सा या घुटने के नीचे का हिस्सा ये सतर औरत नहीं है, यानी उसको छुपाना ज़रूरी नहीं है। जबकि औरतों का जिस्म ही आप देख लीजिए, सर का बाल भी सतर औरत है, उनके हाथ भी सतर औरत हैं, ये सब जो है सतर औरत ही है। तो खड़े होकर नहाने में, ख़ास करके ऐसी जगह में जहाँ एहतमाम अगर ना हो चारों तरफ से, तो बेपर्दगी का अंदेशा रहता है, इसलिए उन्हें बैठकर नहाने का हुक्म दिया गया है। फिर और जैसे हमारे घरों में अब गुस्ल खाने वगैरह बने रहते हैं, पैक रहते हैं चारों तरफ से, कहीं से कोई दिखने का अंदेशा नहीं रहता है, तो अगर ऐसी जगह है तो भाई औरत अगर खड़े होकर नहाए तो भी कोई हर्ज नहीं है। मोहम्मद रज़ा नेपाल से हैं, ये पूछते हैं कि किसी के घर में मैयत हो जाए तो उसके घर में उस दिन चूल्हा नहीं जलता, क्या ये जाहिलियत है, इसकी हकीकत क्या है। देखिए कि किसी के घर में मैयत हो जाती है तो शरीयत की ही तरफ से हुक्म है कि वो 3 दिन तक सोग मना सकता है। अब जब लोग सोग मनाते हैं तो जाहिर सी बात है उन दिनों में वो खाना पीना वगैरह घर में कौन बनाएगा, सोग की हालत रहती है, तो आजू बाजू के जो रिश्तेदार वगैरह या पड़ोसी वगैरह रहते हैं वो खाना पहुंचा देते हैं। तो ये जाहिलियत नहीं है, इसकी हकीकत है। 3 दिन सोग मनाना जायज़ है, तो 3 दिन तक ये सब हो सकता है। 3 दिन के बाद अगर किया जाए तो फिर ये जाहिलियत है। हिफ्ज़ा नाज, इनका सवाल है कि गुस्से से 4 साल से अपने मैके में रह रही हूँ, तो हम लोग बात भी नहीं करते हैं, तो क्या मेरा निकाह टूटा है अभी या नहीं। देखिए, गुस्से में 4 महीने से या 4 साल से आप मैके में रहें, गुस्से में रहने से निकाह नहीं टूटता है। निकाह टूटता है तलाक देने से, या फिर मर्द और औरत में से कोई जो है कुफ्र कर बैठे और काफिर हो जाए तो फिर निकाह टूट जाता है। अब इसके अलावा 4 महीने या 4 साल से मैके में हो या शौहर बाहर कहीं हो तो इससे निकाह नहीं टूटता है। मोहम्मद खालिद बज़मी, इनका सवाल है कि भाभी का देवर की खिदमत करना ज़रूरी है या नहीं। भाई, भाभी का देवर की खिदमत करना ये ज़रूरी नहीं है, ठीक है, ज़रूरी नहीं है। हाँ, जॉइंट फैमिली वगैरह रहती है
تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ بہت ساری چیزیں ایک دوسرے کے خیال میں لانی پڑتی ہیں. جیسے گھر میں جو بہویں رہتی ہیں وہ عام طور پہ گھر کے جتنے لوگ رہتے ہیں سب کے کپڑے وغیرہ یا برتن وغیرہ یہ سب ساری چیزیں صفائی کر دیتی ہیں. تو یہ جو ہے مطلب بہویں کام کر دیتی ہیں. آپ باقی جو ہے دیور یہ سمجھے کہ بھابھی پر میرا حق ہے اور وہ خدمت کروائے تو پھر یہ درست نہیں ہے. بھابھی پر دیور کا کوئی حق نہیں ہوتا ہے. ایسا نہیں ہے کہ بھابھی سے کہ ہمارا پیر دبا دو، ہمارا سر دبا دو، اور اگر وہ منع کرے تو اس کو برا بھلا کہے. بھائی آپ کا کوئی حق نہیں ہے کہ آپ اپنی بھابھی سے سر پیر وغیرہ دبوائیں، بلکہ منع ہے کیونکہ یہ طریقہ درست نہیں ہے. طیب علی ان کا سوال ہے کہ بال میں لال مہندی لگا سکتے ہیں یا نہیں؟ جی بالکل لگا سکتے ہیں، لال مہندی لگانے میں کوئی حرج نہیں ہے. مختار احمد ان کا سوال ہے کہ پہلی رکعت میں قل اعوذ برب الفلق پڑھ لیا تو دوسری میں سورہ کافرون پڑھنا کیسا ہے؟ دیکھیے قرآن مقدس کو نماز میں الٹا پڑھنے سے منع کیا گیا ہے، جو ہے ایسا کرنا مکروہ تحریمی ہے. لیکن یہ عمل مکروہ تحریمی ہے، اس سے نماز مکروہ تحریمی نہیں ہوتی ہے. الٹا پڑھنے کا مطلب یہ ہے کہ جیسے آپ نے بتایا کہ قل اعوذ برب الفلق پہلی رکعت میں پڑھ لیا، اب دوسری میں قل یا ایھا الکافرون پڑھیں گے تو الٹا ہو جائے گا. سیدھا کیا ہے کہ قل اعوذ برب الفلق کے بعد آپ قل اعوذ برب الناس پڑھیں. تو اگر قل اعوذ برب الفلق کے بعد قل یا ایھا الکافرون آپ پڑھتے ہیں تو نماز تو ہو جائے گی، لیکن ایسا نہیں کرنا چاہیے کیونکہ قرآن کو الٹا پڑھنا نماز میں مکروہ تحریمی ہے. فاروق رضا لکھنؤ سے ہیں، کہتے ہیں کہ حضرت میں ہزاری باغ میں رہتا ہوں، میں نماز کے لیے کچھ لوگوں کو دعوت دیتا ہوں تو کہتے ہیں کہ نماز تم خود کے لیے پڑھتے ہو یا اللہ کے لیے، تم اپنا دیکھو. تو ایسے لوگوں کو ہم کیا جواب دیں کہ ان پر کچھ اثر پڑے اور نماز کی جماعت میں اضافہ ہو؟ ماشاءاللہ اچھا کام ہے، نماز کی دعوت آپ دیتے ہیں اور دینا بھی چاہیے. دیکھیے دعوت دینا یہ ہر مسلمان کا کام ہے، نماز کی یا اچھے کاموں کی دعوت دے. لیکن اگر کوئی نہیں کرتا ہے تو بھائی آپ کیا کر سکتے ہیں، کوئی زور زبردستی نہیں ہے، اس کا عمل اس کے ساتھ جائے گا. آپ کوشش کریں، آپ کوشش کر رہے ہیں اچھی بات ہے، آپ دعوت دیتے رہیں. ایک دن نہیں، 2 دن نہیں، 10 دن کے بعد انشاءاللہ کوئی نہ کوئی جو ہے کام میں رنگ آپ کو ضرور نظر آئے گا. اور اس کے باوجود بھی اگر نہیں مانتے ہیں تو آپ کے اوپر کوئی مسئلہ نہیں ہے، آپ دعوت دے رہے ہیں، آپ نیک کام کر رہے ہیں، آپ اچھا کام کر رہے ہیں، آپ کو اس کا ثواب ملے گا چاہے وہ نماز پڑھنے جائیں یا نہ جائیں. ایک سوال یہ پوچھا گیا ہے، جمشید علی یہ پوچھتے ہیں کہ اگر نابالغ قسم کھا لے اور توڑ دے تو کیا حکم ہے؟ دیکھیے نابالغ شریعت کا مکلف نہیں ہوتا ہے، یعنی شریعت کا اس پر کوئی حکم نہیں لگتا ہے. تو اگر نابالغ ہے واقعی اور اس نے قسم کھا کر توڑ دی ہے تو کوئی کفارہ نہیں ہوگا، اس لیے کہ شریعت کا حکم اس پر نافذ ہی نہیں ہوتا ہے. زین العابدین ان کا سوال ہے کہ مختار ثقفی کون تھا؟ کیا یہ نبوت کا دعویٰ کیا تھا؟ مختار ثقفی جو تھا یہ وہ شخص تھا کہ جب یزیدیوں نے اہل بیت نبوت پر کربلا کے میدان میں ظلم و ستم کیا، سیدنا امام علی مقام حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ اور آپ کے صاحبزادگان، آپ کے بھتیجے، آپ کے بھائی اور آپ کے جو بھی ساتھ میں گئے ہوئے تھے ان پر جو ظلم و ستم کیا اور شہید کیا، تو اس کا بدلہ مختار ثقفی نے یوں لیا تھا کہ یزیدیوں کو چن چن کر قتل کروایا تھا. لیکن اس کے حوالے سے یہ جو ہے مفتاب قول یہی ہے کہ یہ وہ شخص تھا جس نے یزیدیوں سے بدلہ تو لیا لیکن بعد میں یہ شخص نبوت کا دعویٰ کر بیٹھا اور دائرہ اسلام سے نکل گیا، کذاب ہو گیا اور یہ شخص کافر و مرتد ہو گیا. کیونکہ ہمارے نبی احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وسلم یہ خاتم الانبیاء ہیں، آپ کے بعد کوئی نبی نہیں آ سکتا ہے. اور اس شخص نے بھی نبوت کا دعویٰ کیا تھا، لہٰذا یہ شخص کافر و مرتد ہو گیا اور دائرہ اسلام سے یہ شخص نکل گیا تھا. ایک سوال یہ پوچھا گیا ہے کہ دیوبندی لوگ ہی تو سنی ہوتے ہیں، بریلوی سنی کہاں ہوتے ہیں؟ بھائی دیوبندی سنی ہے تو پھر سنی کیوں نہیں لکھتے ہیں؟ ہر بریلوی اپنے آپ کو فخر سے کہتا ہے کہ ہم سنی ہیں.
لیکن کوئی دیوبندی اپنے آپ کو نہیں کہہ سکتا، اس لیے کہ وہ سنی ہے ہی نہیں۔ سنی تو دراصل اعلی حضرت علیہ الرحمت والرضوان کے مشن پر چلنے والے، مسلک اعلی حضرت کے ماننے والوں کو کہا جاتا ہے، اور یہ وہی مسلک ہے جو مسلک میرے آقا نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو دیا، صحابہ نے تابعین کو دیا، تابعین نے تبع تابعین کو، ائمہ مجتہدین کو، اور پھر بزرگوں کے جو ہے ہاتھوں سے یہ مسلک چلتا رہا، اور صبح قیامت تک یہی چلتا رہے گا، اور اسی کو اہل سنت کہا جاتا ہے۔ دوسرے زبان میں اسی کو سنی کہا جاتا ہے، اور آج کے زمانے میں پہچان کے لیے اسے مسلک اعلی حضرت کہا جاتا ہے۔ دیوبندی کوئی سنی انی نہیں ہوتا ہے، اور نہ ہی اہل سنت سے ان کا کوئی تعلق ہے، صرف اور صرف اہل سنت مسلک اعلی حضرت والے ہیں۔ ان کے علاوہ جتنے ہیں وہابی، دیوبندی، چکڑالوی، مناج، جو جتنے ہیں سب پھوکٹ والے ہیں، اور سب یہ جہنم کے راستے پر جا رہے ہیں، اور یہ گمراہ بددین ہیں۔ ایک سوال یہ پوچھا گیا ہے غلام ربانی سے، یہ کہتے ہیں کہ حدیث کسے کہتے ہیں؟ حدیث حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے قول، یعنی آپ نے جو اپنی زبان مبارک سے فرمایا وہ حدیث ہے۔ آپ کے فعل، یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی کام کیا، اس کو بھی حدیث کہا جاتا ہے۔ اور تقریر، تا کاف، قوف نہیں ہاں کاف، تقریر، یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کوئی کام کیا گیا، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کام کے کرنے سے منع نہ کیا، پسند فرمایا، تو اس کو بھی حدیث کہا جاتا ہے۔ یعنی حضور کے قول، بات کو، حضور کے فعل یعنی کام کو، اور تقریر کو حدیث کہا جاتا ہے۔ یعنی حضور کے سامنے کوئی کام کیا گیا، حضور نے اس سے منع نہ کیا، پسند فرمایا، تو اسے تقریر کہا جاتا ہے، یہ بھی حضور کی حدیث کہلاتی ہے۔ ایک سوال پوچھا گیا قطب الدین انصاری سے، یہ کہتے ہیں کہ حضرت مولانا فاروق رضوی کی تقریر سننا کیسا ہے؟ جائز ہے، بلا شبہ جائز ہے۔ مولانا فاروق رضوی صاحب یہ سنی صحیح العقیدہ مسلمان ہیں، اور جو ہے دلائل کی روشنی میں وہابیوں، دیوبندیوں، شیعوں، رافضیوں، ان سب کی کھٹیا کھڑی کیے رہتے ہیں، اس لیے ان کے حوالے سے بہت سارے خرافات بھی سوشل میڈیا پہ لوگ پہنچاتے رہتے ہیں۔ بہرحال یہ سنی صحیح العقیدہ مسلمان ہیں، اور ان کی تقریر اگر آپ سنتے ہیں تو بہت اچھا ہے، دلائل سے بھرپور ان کے بیانات ہوتے ہیں۔ تو یہ تقریباً 20 سوالات تھے ہمارے ساتھیوں کے، جو ہمارے ساتھیوں کی طرف سے آئے ہوئے تھے، جن کے جوابات ہم نے آپ کے سامنے پیش کر دیے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔